हल्के में बहुत सारे हैं। हर एक आदमी ये समझ कर जो है इलेक्शन में आया है कि मैं कामयाब हो जाऊंगा। मैं ये कहता हूँ कि मैं जो है सबसे ज्यादा कामयाब हूँ। दूसरा जो है और कहता है कि मैं कामयाब हो जाऊंगा। सबसे पहले जो है लोगों को उनके मुफाद के मुताबिक जो पब्लिक के जिसने वोट दिया हो या न दिया हो, लेकिन अवामी मुफाद पर जो भी काम होगा उसको मैं तरजीह दूँ। मैं पिछले साल भी जो है इलेक्शन में हिस्सा लिया था और इस साल भी मैं हल्के के अंदर जो है आने वाले इलेक्शन में जो है भरपूर हिस्सा लूंगा। झूठ बोलने वाला जो है पर अल्लाह की लानत है, इसलिए मैं झूठ नहीं बोल सकता और ना किसी से गलत वादा कर सकता हूँ और न वोट खरीदने के लिए कोई गलत तरीके से माल इस्तेमाल करना मैं कभी नहीं करूँगा, बल्कि अपने किरदार सामने बताऊंगा। अच्छा सर, ये बता दीजिए कि दियामर में कौमियत के नाम पे सियासत होती है, तो इस बार आप इससे हट कर कुछ क्या करना चाहते हैं? आप भी कौमियत के नाम पे वोट लोगे? हमारे वहाँ शीन, यशकुन, डोम, कमीन, सईद, गुजर सब ने जो है मुतफिक होकर मेरे वालिद की हिमायत की थी और वही नजरिए पर मैं भी इलेक्शन लड़ता हूँ। अगर अल्लाह ने मुझे मौका दिया तो मैं इस तासुब को ख़त्म करके सबको मिलाकर एक ही रास्ते पर चलाऊँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यहाँ थोड़े से अपने रिश्तेदारान और अपने सपोर्टर भाइयों के साथ जमा होने का मकसद सिर्फ जो है आइंदा आने वाले उस इलेक्शन में जो कुछ अरसे के बाद मुनक्किद होने वाले हैं के बारे में मेरी गैर मौजूदगी में हल्का 15 दियामर में अपने रिश्तेदारों और दोस्तों सपोर्टरों ने जो मेरी गैर मौजूदगी में मैं चिले में था और चिले से जब वापस में आया तो कुछ बातें मैंने यहाँ जो है अफवाहें सुनी कि मैं पिछले साल भी जो है इलेक्शन में हिस्सा लिया था और इस साल भी मेरा अपने हल्के के अंदर जो है आने वाले इलेक्शन में जो है भरपूर हिस्सा लूँगा, लेकिन मेरी गैर मौजूदगी में मेरे रिश्तेदारान और कुछ मेरे दूसरे दीगर जो इलेक्शन में हिस्सा लेने वाले साथियों ने ये अफवाह फैलाई कि मैं जो है अपने रिश्तेदार जो है बशीर अहमद खान जो मेरा भतीजा है और भतीजा होने के नाते से वो मेरे घर में भी कई दफ़ा आया और आने के बाद उसने ये अफवाह फैलाया कि मेरा नाम देकर वो इलेक्शन नहीं लड़ता है बल्कि मेरे हक में ड्रा हो जाता है। लेकिन मैं इस बात की तरदीद करता हूँ कि ये अफवाह है, बिल्कुल गलत प्रोपेगेंडा है और मेरी सियासी हैसियत है उसको कमज़ोर करने के लिए जो है ये बातें फैलाई जाती हैं। मैं अपने हल्के के अंदर अपने रिश्तेदारान, अपने यार दोस्त, अपने सपोर्टर और पूरे अवाम के ताउन से जो है इंशाअल्लाह भरपूर तरीके से मैं हिस्सा लूँगा। चूँकि मौसम जो है वो ठंड है, सर्दी का मौसम है और इस सर्दी के मौसम में जो है हल्के में जाकर अपने रिश्तेदारों को तकलीफ़ देना और अभी जो है कुछ वक्त के बाद रमज़ान शरीफ का महीना शुरू होने वाला है और रमज़ान शरीफ में भी अपने हल्के में जाकर अपने रिश्तेदार, अपने यार दोस्त, अपने सपोर्टरों को तकलीफ़ देना मुनासिब नहीं समझा, इसलिए मैं जो है अभी तक जो है हल्के में नहीं गया हूँ और इंशाअल्लाह जो है रमज़ान शरीफ के ईद के बाद, ईद उल फितर के बाद हल्के में जाकर सारे अपने रिश्तेदारान, सपोर्टरों से, हल्के के दीगर लोगों से भी मिलकर जो है इंशाअल्लाह इलेक्शन का मुहिम भरपूर तरीके से मैं शुरू करूँ। इंतखाबात 2026 में अगर आप जीत पाते हैं तो अपने हल्के के लिए सबसे पहले क्या करोगे? हल्के में जाकर सबसे पहले जो है लोगों को उनके मुफाद के मुताबिक जो पब्लिक के जिसने वोट दिया हो या न दिया हो, लेकिन अवामी मुफाद पर जो भी काम होगा उसको मैं तरजीह दूंगा और बिला लिहाज किसी आदमी का अगर हक बनता है तो उसके हुकूक दिलाने में जहाँ तक मेरी रिसाई हो वहाँ तक मैं जाऊँगा। सर ये बताएं कि आपका हल्का जो है, आपका हल्का एक बैकवर्ड एरिया है, वहाँ पे हेल्थ का, एजुकेशन का और इंफ्रास्ट्रक्चर में वो बहुत मतलब पीछे हैं गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों की निस्बत। तो इससे पहले जो आपके इलाके से जो मुंतखब नुमाइंदे असम्बली में आ गई हैं और बड़े अरसे तक उन्होंने आपके हल्के से वोट लेके, आपके अवाम से वोट लेके असम्बली में आके वही नुमाइंदगी नहीं की जो करनी चाहिए थी, तो इस बार आप क्या नया करना चाहते हैं? हाँ, इससे पहले जो मेंबर हमारे 2-3-4 लगातार जो है असम्बली में आए और उन्होंने हल्का पूरे हल्के को एक नज़र से नहीं देखा बल्कि सिर्फ उन लोगों को फोकस किया जिन्होंने उसको वोट दिया था। मैं ऐसा नहीं करूंगा। मैं अपने पूरे हल्के के अंदर, चूंकि इलाका बैकवर्ड है
تو بیکورڈ علاقے کے اندر صحت، تعلیم، بنیادی جو ہے سب سے بنیادی جو چیزیں ہیں انسانی ضروریات کے، وہ تعلیم اور صحت ہے. اور سڑکوں کا جال بچھاؤں گا میں انشاءاللہ. جگہ جگہ میں جو ہے لوگوں کو رسائی دوں گا، اور ان کو جو بھی انصاف عدالتوں میں ہو یا کسی اور ملازمت میں ہو، سب کو یکساں حدود کے مطابق ان کے حقوق کے لیے جو ہے اپنی پوری کوشش کروں. سر یہ بتا دیجئے کہ دیامر میں قومیت کے نام پہ سیاست ہوتی ہے، تو اس بار آپ اس سے ہٹ کر کچھ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آپ بھی قومیت کے نام پہ ووٹ لو گے؟ ہاں، یہ بات آپ نے اچھی سوال کیا. قومیت کے بارے میں یہ ہے کہ میرا والد جو ہے سابقہ کونسل کا ممبر رہا. اس میں جو ہے سارے قومیت کے، اس میں جو ہے ہمارے وہاں شین، یشکون، ڈوم، کمین، سعید، گجر، سب نے جو ہے متفق ہو کر میرے والد کی حمایت کی تھی. اور وہی نظریے پر میں بھی الیکشن لڑتا ہوں. اگر اللہ نے مجھے موقع دیا تو میں اس تعصب کو ختم کر کے سب کو ملا کر ایک ہی راستے پر چلاؤں. اگر آپ کی ایج دیکھے جائیں تو آپ کافی ایجڈ ہیں، اور ساتھ ساتھ آپ دین، دعوت، تبلیغ کی غرض سے گلگت بلتستان میں اور پاکستان میں آپ محنت کر رہے ہیں، تو آپ مناسب سمجھتے ہیں کہ سیاست میں جھوٹ بھی بولنا پڑتا ہے، وعدے خلافی بھی کرنا ہوتے ہیں، تو آپ اس چیز کو، سیاست کو کیسا دیکھتے ہیں؟ سیاست کے اندر جو ہے انسان صرف جو ہے جھوٹ بول کر ہی سیاست کرنا جو ہے ضروری نہیں ہے. سیاست دین کے اندر جو ہے جھوٹ بولنا جو ہے وہ اللہ کی لعنت ہے. حضور کا حدیث ہے، لعنت اللہ علی الکاذبین کا ہے. جھوٹ بولنے والا جو ہے پر اللہ کی لعنت ہے. اس لیے میں جھوٹ نہیں بول سکتا، اور نہ کسی سے غلط وعدہ کر سکتا ہوں، اور نہ ووٹ خریدنے کے لیے کوئی غلط طریقے سے مال استعمال کرنا میں کبھی نہیں کروں گا. بلکہ اپنا کردار سامنے بتاؤں گا. اپنا پرپوزل جو ہے وہ میرا جو آئین ہوگا اس کو سامنے رکھ کر لوگوں کو میں قائل کر کے اپنے لیے ووٹ حاصل کرنے کی کوشش کروں گا. دیامر میں آپ کا حلقہ بہت بڑا حلقہ ہے، تو اس وقت اگر موسم کی بات کی جائے تو کافی سرد ہیں. جو آپ کے ووٹرز ہیں، جو آپ کے حلقے کے لوگ ہیں، ان کو کیا پیغام میسج دینا چاہو گے آپ؟ ان کو پیغام یہ دوں گا کہ لوگوں کے اس جھوٹے پروپیگنڈوں پر بالکل کان نہ دھریں. انشاءاللہ جو ہے اب رمضان شریف میں جو ہے ہر ایک کو جو ہے اللہ کی عبادت کرنے کا ضرورت ہے. اپنے گھروں میں بیٹھ کر نماز پڑھ کر قرآن شریف کی تلاوتیں کر کے جو ہے روزہ رکھ کر اللہ کا یہ حکم ہے فریضوں کو ادا کرنا ہر ایک کی ضرورت ہے. اس ضرورت سے جو ہے میں جا کر مداخلت کر کے کسی گھر میں مہمان ہو کر کسی کو گھر سے نکال کر کسی کو ادھر ادھر کر کے اس عمل سے جو ہے دور رکھنے کے کوشش نہیں کروں گا. بلکہ جب روزہ ختم ہو جائے گا تو عید کے بعد انشاءاللہ سردی بھی ختم ہوگی، اور روزے بھی اللہ جو ہے سب کو رکھنے کی نصیب کرے پوری طریقے سے. تو اس کے بعد جو ہے پورے طریقے سے جا کر جو ہے انشاءاللہ انتخابی مہم شروع کریں گے. 2026 میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کس کے ساتھ مقابلے کر لیں گے؟ آپ کا کمپٹیٹر کون ہوگا حلقے میں؟ حلقے میں بہت سارے ہیں. ہر ایک آدمی یہ سمجھ کر جو ہے الیکشن میں آیا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں گا. میں یہ کہتا ہوں کہ میں جو ہے سب سے زیادہ کامیاب ہوں. دوسرا جو ہے اور کہتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں گا. تیسرا جو ہے اور کامیاب ہو جاؤں گا. لیکن ہوتا یہ ہے کہ جس کے اندر جو ہے رقابت ہو، جس کے اندر رشتہ داری ہو، جس کے اندر قریبی ہو، ان کے درمیان جو ہے مقابلے ہوتے ہیں. تو سر آپ یہ بتائیں کہ آپ کے والد محترم گلگت بلتستان کے، خاص کر دیامر کے ایک سیاسی رہنما تھے، جنہوں نے آپ کے حلقے سے الیکشن جیتا، اور یقیناً آپ کے حلقے میں کام وغیرہ کیا ہوگا. تو اپنے والد محترم کے حوالے سے بتائیں کہ آپ کے والد محترم نے اپنے دور حکومت میں جب انہوں نے وہاں سے الیکشن جیتا تو آپ کے علاقے میں انہوں نے کیا کام وغیرہ کیا ہے؟ میرے والد نے جو ہے اپنے دور ممبرشپ میں جو ہے اس زمانے میں نے پہلے بھی بتایا کہ محدود بجٹ تھا. اس بجٹ کے اندر جو ہے پورے حلقے کے اندر بلکہ کھنڈبری تک جو ہے ٹوڈشال تک جو ہے پل جو ہے بنانے میں جو ہے اپنا پورا مدد کیے. اور سکول ہر جگہ میں ہر نالے میں جو ہے ڈسپنسری اور سکول اور سڑکیں بنائے. ہر بجلی کا جو پاور ہاؤس جو ہے وہ بھی بنایا. اور غوراباد کا خاص کر جو ہے روڈ بھی میرے والد نے بنایا ہوا ہے. اور بڑا چینل جو ہے دمچل چینل جس کو کہتے ہیں وہ بھی میرے والد کا بنا ہوا، اور پل بھی میرے والد کے زمانے کا بنا ہوا ہے. اور گیس کو بونر سے ملانے والا پل، اور کھنر کو جو ہے چلاس سے ملانے والا تھلپن جو پل ہے وہ بھی، اور نیچے جا کر ٹوڈشال کا جو پل ہے اس میں بھی میرے والد کا جو ہے پورا حصہ تھا. میرے والد نے جو ہے اس کو بنایا. انشاءاللہ میں اپنے والد کے اس طریقے سے جو ہے ہر علاقے میں مزید جتنے بھی ابھی ریکوائرمنٹ ہیں، سکول ہیں، ڈسپنسریاں ہیں، یہ اس کو بڑھانے میں انشاءاللہ بجٹ میں خرچ کروں.
पिछले कई सालों से मुसलसल आपके हल्के से हाजी साबिक साहब इलेक्शन वहाँ से जीत के असम्बली आते हैं, तो गोराबाद से एक बहुत बड़े अरसे तक वहाँ से कोई नुमाइंदा मुंतखब नहीं होता है, तो इस पर आप क्या समझते हाँ, हाजी साहब जो है तीन दफा लगातार जो है, बल्कि 4 दफा मेंबर रहे हैं, लेकिन हम गोहराबाद का जो हल्का है, हैं? डिस्ट्रिक्ट का जो हल्के हैं, उनको नजरअंदाज किया। तो मेरा यह नजर नहीं होगा, जिस बजट जो है वो आबादी पर दिया जाता है, और आबादी जो है खा मुझे जो है वोट तक से नहीं मिले, वो बाशिंदा है, न्याट से नहीं मिले, गिन से नहीं मिले, बूनर से नहीं मिले, गोहराबाद से ही नहीं मिले, तो फिर भी जो है बजट उस आबादी के लिहाज से सिक्किम में जो है मैं इलाके में जो है पूरा तकसीम कर उनको मैं ये कहूँगा, फिर भी कोई भी सियासत करता है तो इस नजरिए के साथ आ जाए कि जुमला आवाम की जो है खदमत बजट को सामने रखकर इंसाफ के साथ जो है खर्च करें। आखिर में मैं अपने हल्के के आवाम से ये गुजारिश करूँगा कि झूठी अफवाहों पर बिल्कुल जो है कान न धरें, और इस्तेकाम के साथ मुस्तहकम तरीके से जो है अपनी जगह पर बैठे रहें। इंशाअल्लाह रमज़ान के बाद आकर जो है हम अपने मुहिम शुरू करेंगे, इलेक्शन मुहिम। उसमें जो अच्छा होगा सबकी मशावरत से जो है इंशाअल्लाह हम आगे चलेंगे।